अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव के हेलीकॉप्टर में तकनीकी खराबी, फार्म हाउस में लैंडिंग। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की गाड़ी की पुलिस ने ली तलाशी। सिगरेट से गैस पाइपलाइन में लगी आग, 2 अफराद झुलस गए। और सुप्रीम कोर्ट में पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की दरखास्त मुस्तरद। और अब खबरों की तफसील। चीफ मिनिस्टर व सदर बीआरएस के चंद्रशेखर राव के हेलीकॉप्टर में तकनीकी खराबी पैदा हो गई, जिसको महसूस करते हुए पायलट फौरी चौकस हो गया और हेलीकॉप्टर को चीफ मिनिस्टर के फार्म हाउस में हिफाजत से लैंडिंग करवाया गया। चीफ मिनिस्टर ऑफिस के जराये ने बताया कि आज के असेंबली हलकों के दौरे के एक हिस्से के तौर पर वजीर आला के चंद्रशेखर राव जलसे आम से खिताब करने देवर कुदरा जा रहे थे कि हेलीकॉप्टर में तकनीकी मसला पैदा हो गया। चौकस पायलट ने हेलीकॉप्टर को सड़क के दरमियान से फार्म हाउस की तरफ मोड़ दिया और बहिफाजत लैंड किया। वजीर आला के चंद्रशेखर राव के एविएशन कंपनी की जानिब से एक और मुतबादिल हेलीकॉप्टर का इंतजाम किया जा रहा है और जब हेलीकॉप्टर कुछ देर में पहुंचेगा तो बीआरएस के चीफ केसीआर आज का दौरा मामूल के मुताबिक जारी रखेंगे। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद की गाड़ी की तलाशी ली गई। कल जब सदर मजलिस इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेने के लिए आसिफ नगर जा रहे थे, पुलिस ने सदर मजलिस की गाड़ी की तलाशी ली। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहा है। वाज़ेह रहे कि रियासत में इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक के निफाज के पेश नज़र पुलिस की जानिब से जगह जगह गाड़ियों की तलाशी ली जा रही है। कल ही चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की गाड़ी की भी तलाशी ली गई थी। सड़क की खुदाई के काम के दौरान शहर के मज़ाफ़ाती इलाके पेट बशीराबाद में पाइपलाइन में लीकेज की वजह से आग लग गई। ये वाक़या कोमपल्ली इलाके में उस वक्त पेश आया जब जेसीबी की मदद से सड़क के करीब खुदवाई की जा रही थी। गैस के अखराज के वक्त वहां मौजूद एक शख्स सिगरेट पी रहा था। सिगरेट की चिंगारी से पाइपलाइन में आग भड़क उठी, जिसकी वजह से 2 अफराद झुलस गए। मुकामी अफराद ने इब्तदाई तौर पर आग बुझाने का काम किया और दोनों अफराद को जो झुलस गए थे हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने अपने एक और उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया है। मोहम्मद राशिद फराजुद्दीन जो शेखपेट कारपोरेटर हैं, जुबली हिल्स हल्के से मुकाबला करेंगे। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने इस बात का ऐलान कर दिया है। वाज़ेह रहे कि हाल ही में पार्टी ने बाज़ हल्कों के उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया था, जबकि जुबली हिल्स से आज राशिद फराज के नाम का ऐलान किया गया है। मजलिस ने कहा कि राशिद फराज हमारी पार्टी के जुबली हिल्स हल्के से एमएलए उम्मीदवार होंगे। तेलंगाना के जिले संगारेड्डी में पेश आए सड़क हादसे में 2 नौजवान जाँ बहक और दीगर 3 जख्मी हो गए। ये हादसा इतवार की सुबह पटन चेरू पुलिस स्टेशन के तहत मनतंगी टोल प्लाजा के करीब आउटर रिंग रोड पर उस वक्त पेश आया जब एक गाड़ी को ओवरटेक करने की कोशिश के दौरान एक कार उलट गई। उस हादसे में 2 अफराद जाँ बहक और 3 अफराद शदीद जख्मी हो गए। महलुकीन की शिनाख्त 20 साला मोहम्मद लुकमान और 21 साला सैयद माजिद के तौर पर की गई है। जख्मियों की हुनूस शिनाख्त नहीं हो सकी। हादसा इतना भयानक था कि कार के पर खदशे उड़ गए। जख्मियों को हॉस्पिटल में दाखिल कराया गया। नौजवानों का ताल्लुक हैदराबाद के गोलकुंडा इलाके से बताया गया है। मजलिस के रुकन असम्बली मुमताज़ अहमद खान ने मुख्तलिफ मीडिया में उनके ताल्लुक से दी जाने वाली इत्तलात को मुस्तरद कर दिया, जिसमें कहा गया है कि मुमताज़ खान कांग्रेस पार्टी में शामिल होने वाले हैं। आज सुबह से गश्त करने वाली मीडिया इत्तलात पर अपना रद्द अमल जाहिर करते हुए मुमताज़ अहमद खान ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स एक्स और फेसबुक पर अपने फर्जंदान के साथ ली हुई तस्वीर के साथ एक पोस्ट किया, जिसमें उन्होंने वाज़ेह किया कि वो मजलिस छोड़ने वाले नहीं हैं। अपने पोस्ट में मुमताज़ अहमद खान ने लिखा कि फेक न्यूज़ पर भरोसा ना करें, मैं मजलिस के साथ हूँ और जमात के सदर के साथ हूँ। रियासत आंध्र प्रदेश में आरटीसी की बस स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर चढ़ गई, जिसके नतीजे में 3 अफराद हलाक हो गए। ये अफसोसनाक वाक़या विजयवाड़ा शहर के पंडित नेहरू बस स्टेशन में पीर की सुबह पेश आया। बस प्लेटफॉर्म पर इंतजार कर रहे मुसाफिरों से लग गई। इस वाक़े में बस के पहियों के नीचे आकर 3 अफराद की मौत हो गई। मरने वालों में कंडक्टर के साथ एक खातून और एक लड़का भी शामिल है। दीगर कई जख्मी होने की इत्तला है। हादसा प्लेटफॉर्म नंबर 12 पर पेश आया। हादसे में प्लेटफॉर्म 11 और 12 पर मौजूद फर्नीचर तबाह हो गया। ऐसा लगता है कि ये हादसा ब्रेक फेल होने की वजह से हुआ है। ये वाक़या उस वक्त पेश आया जब विजयवाड़ा के आटो नगर डिपो से ताल्लुक़ रखने वाली बस जो कि गुंटूर जा रही थी, मुतवफ़्फ़ी कंडक्टर की शिनाख्त गुंटूर 2 डिपो के वीरैया के तौर पर हुई है।
پاپولر فرنٹ آف انڈیا، جسے ملک مخالف سرگرمیوں کے لیے ممنوعہ تنظیم قرار دیا گیا ہے، نے سپریم کورٹ سے رجوع ہوتے ہوئے پابندی ہٹانے کی درخواست کی۔ سپریم کورٹ نے پی ایف آئی کی درخواست پر سماعت کرنے سے انکار کر دیا۔ درخواست پر پہلے ہائی کورٹ جانے کا مشورہ دیا۔ پی ایف آئی نے یو اے پی اے ٹریبونل کے اس حکم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا، جس میں مرکز کی پابندی کو برقرار رکھا گیا تھا۔ سپریم کورٹ کے جسٹس انیرودھا بوس اور جسٹس بیلا ایم تریویدی کی بینچ نے کہا کہ پی ایف آئی کے لیے ٹریبونل کے حکم کے خلاف پہلے ہائی کورٹ سے رجوع کرنا مناسب ہے۔ پی ایف آئی کی جانب سے سینئر ایڈوکیٹ شیام دیوار نے بھی عدالت کی رائے سے اتفاق کیا کہ انہیں پہلے ہائی کورٹ سے رجوع کرنا چاہیے اور پھر سپریم کورٹ آنا چاہیے۔ واضح رہے کہ مرکز نے پی ایف آئی پر یہ الزام لگاتے ہوئے 5 سال کے لیے پابندی لگا دی ہے کہ اس کے ISIS اور دیگر عالمی دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ تعلقات ہیں اور وہ ملک میں مذہبی منافرت پھیلانے کی کوشش کر رہی ہے۔ بنگلورو میں ایک خاتون سرکاری عہدیدار کو نامعلوم افراد نے بے دردی سے قتل کر دیا۔ اتوار کی صبح قتل کی یہ واردات سامنے آئی۔ پولیس نے بتایا کہ 43 سالہ کے پرتیما، جو کرناٹک حکومت کی مائنز اینڈ جیولوجی ڈپارٹمنٹ میں ڈپٹی ڈائریکٹر کے طور پر کام کر رہی تھی، کو نامعلوم افراد نے قتل کر دیا۔ حملہ آوروں نے اسے سبرمنی پورہ میں واقع اس کی رہائش گاہ پر چاقو سے وار کرتے ہوئے قتل کر دیا۔ ہفتے کو اپنی ڈیوٹی ختم کرنے کے بعد کار ڈرائیور نے انہیں رات تقریباً 8:30 بجے گھر چھوڑ دیا تھا۔ قتل کی یہ واردات اس وقت پیش آئی جب وہ گھر میں تنہا تھیں اور ان کے شوہر اپنے بیٹے کے ساتھ اپنے آبائی مقام گئے ہوئے تھے۔ پرتیما کا بھائی ہفتے کی رات کئی مرتبہ فون کیا، لیکن پرتیما نے جواب نہیں دیا، جس پر ان کا بھائی اتوار کی صبح گھر آیا، جہاں بہن خون میں لت پت مردہ پائی گئی۔ اس نے فوراً پولیس سے رابطہ کیا۔ مقامی افراد نے بتایا کہ وہ 8 سال سے کرائے پر ایک ہی گھر میں رہ رہی ہیں۔ پولیس کو شبہ ہے کہ حملہ آور اس کے جاننے والے ہیں۔ واقعے کے سلسلے میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے اور ملزمین کی تلاش جاری ہے۔ شرابی نوجوان کو سانپ کے ساتھ کرتب بازی مہنگی پڑی۔ یہ واقعہ ریاست اتر پردیش کے دیوریا ضلع میں پیش آیا۔ اہرو ولی موضع سے تعلق رکھنے والے 23 سالہ روہت جیسوال شراب نے شراب پی رکھی تھی۔ اسے کہیں سے ایک سانپ ہاتھ لگ گیا۔ اس سانپ کو اس نے پکڑ لیا اور اسے گلے میں ڈال لیا۔ وہ سانپ سے کھیل رہا تھا۔ بعد ازاں اس نے اپنا منہ کھول کر زبان آگے کرتے ہوئے سانپ سے اپنی زبان پر ڈسوا لیا، جس کے ساتھ ہی اس کے جسم پہ زہر پھیل گیا اور نوجوان کی موت ہو گئی۔ سوشل میڈیا پر یہ ویڈیو تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہا ہے۔ سعودی عرب میں واٹس ایپ کال پر مناسب وضاحت پر خیاش، شکوک و شبہات دور ہوئے جب ٹیکنالوجی کے سعودی ماہر سمیر الجنید نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں واٹس ایپ کالز بند ہونے کی بنیادی وجہ ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ واٹس ایپ کی ویڈیو آڈیو کال کھولنے کی ایک ہی شرط ہے، وہ یہ ہے کہ کال کرنے والا فرضی شخصیت نہ ہو۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ کچھ دن پہلے واٹس ایپ کال کھول دی گئی تھی، مگر کمپنی کی طرف سے شرط پوری نہ کرنے پر اسے دوبارہ بند کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ سعودی کمیونیکیشن اتھارٹی انٹرنیٹ کے ذریعے کال کی ایک ہی شرط عائد کرتی ہے اور یہ شرط صارفین کے تحفظ کے لیے ہے۔ خواہ واٹس ایپ ہو یا کوئی اور ایپ، اسے چاہیے کہ کال کرنے والے حقیقی اور قابل شناخت شخصیت صارفین کو یقینی بنائے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ یہ بات غلط ہے کہ واٹس ایپ کال کی اجازت دینے سے اتصالات کمپنیوں کو نقصان ہوگا۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ تصور غلط ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اتصالات کمپنیوں کے ذریعے کال 15 ہللہ فی منٹ اوسطاً لیا جاتا ہے، جبکہ انٹرنیٹ کال پر 1 منٹ کی اوسط قیمت 39 ہللہ ہے، جو انٹرنیٹ بنڈل سے منہا کر دیا جاتا ہے۔ واضح رہے کہ 90 کی ابتدائی دہائی میں سعودی عرب سے ہندوستان کال کرنے کی قیمت 12 ریال فی منٹ تھی اور کال کرنے ٹیلی فون بوتھ جانا پڑتا تھا۔ پھر یہ قیمت گھٹنے لگی اور آج بیرون مملکت کال کی قیمت نہیں کے برابر یا مفت ہے۔ اس سے لوگوں کو اپنے احباب و اقارب سے رابطہ کرنا آسان اور بے حد سستا ہو گیا ہے، مگر اس کے منفی نکات یہ ہیں کہ اب اس سہولت کا بے جا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے اور لوگ بے فیض قسم کی گفتگو کرتے ہوئے اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں، اور کچھ لوگ تو دفاتر میں اوقات کار کے دوران بھی فون پر لگے رہتے ہیں۔ اس سے کام کے مقام پر ان کی کارکردگی متاثر ہوتی ہے اور ادارے کا نقصان بھی۔ لوگوں کا یہ عمل اسراف بیجا میں بھی شمار ہوتا ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کے ہیلی کاپٹر میں تکنیکی خرابی، فارم ہاؤس میں لینڈنگ۔ مجلس اتحاد المسلمین کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی کی گاڑی کی پولیس نے لی تلاشی۔ سگریٹ سے گیس پائپ لائن میں لگی آگ، 2 افراد جھلس گئے۔ اور سپریم کورٹ میں پاپولر فرنٹ آف انڈیا کی درخواست مسترد۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔